लव ऑफ अल्लाह पे बात की जाए तो मैं चाहूँगा ज़ीशान आप इस हदीस को थोड़ा हाईलाइट भी करें कि जब अल्लाह किसी से मोहब्बत करता है तो क्या मामला उससे फरमाता है, फरिश्तों को क्या कहता है। ये मैं इसलिए आपको कह रहा हूँ क्योंकि सुभान अल्लाह अभी सिंध में आई थिंक मीरपुर खास सिटी थी, वहाँ पे हमने वॉलंटियर से जब बात की तो उन्हें याद दहानी कराई कि देखो देयर आर सो मैनी पीपल हु आर अननोन ऑन दिस अर्थ बट दे आर वेरी फेमस इन दी हेवंस। और स्पेशली आज के दौर में जब हर कोई यहाँ फेमस होना चाहता है, इंस्टा पे, स्नैपचैट पे, सुभान अल्लाह देयर विल बी सम लकी पीपल हु आर टोटली अननोन हियर बट सो मच फेमस ओवर देयर। वो हदीस में चाहता हूँ कि आप जरूर। असल में ये टॉपिक का ना अल्लाह की मोहब्बत ये एक बड़ा मिसअंडरस्टूड टॉपिक भी है और अल्लाह भला करे सबका ही। हमारे जो म्यूजिक इंडस्ट्री है ना उसने बहुत गड़बड़ की। मैं थोड़ा सा जरा एक बहुत ज्यादा तो नहीं लेकिन उस चीज से मैं एक पॉइंट साबित करना चाह रहा हूँ। मैं एक पोइट्री बेसिकली हम अपने 14th के इवेंट के लिए जब मैं तैयारी कर रहा था ये जो पिछले साल गुजरा है तो उसमें ना मैंने जानबूझ के थोड़ा सा R&D की और मैंने YouTube पे सर्च किया एक इस तरह के गाने को जो कि बहुत सबसे ज्यादा जिसके व्यूज मिलियंस में थे। तो आप मुझे नहीं पता था बिलियंस और उसमें भी व्यूज ज्यादा हैं। तो उसमें मैंने ना वो लिरिक्स लिख के उसके इमेजेस वगैरह देखे तो उसमें आई थिंक आई डोंट एग्जैक्टली रिमेंबर लेकिन कोई बॉलीवुड का ही गाना था। अच्छा उसके पहले 2 अशार पढ़ के मेरे ज़हन में आयात भी आई और हदीस भी आई और वो अशार ट्रू थे। दे स्टूड ट्रू मतलब दे स्टूड द टाइम ऑफ मतलब मुझे वो लग रहा था कि वो अक्कासी कर रहे हैं कि हाँ अल्लाह ने यही बात की है। वो जी शायर कहते हैं कि दिल का दरिया बह ही गया, इश्क इबादत बन ही गया। इब्ने कय्यम ने देखें पूरी किताब लिखी है इस पे, इश्क पे और ये मोहब्बत वगैरह पे। दवाए शाफी जो किताब है वो इस पूरे उस पे है। देखिए अल्लाह की मोहब्बत क्या है इसको बहुत आसान तरीके से हम समझने की कोशिश करते हैं। पहले देखते हैं कि अल्लाह की मोहब्बत क्या नहीं है। क्या मैं और आप जो जज्बात फील करते हैं, फॉर एग्जाम्पल अपने दोस्त अहबाब के साथ, मैरिड लोग अपने स्पाउस के साथ, अपने बच्चों के साथ, क्या वो उसको हम क्यास कर सकते हैं अल्लाह की मोहब्बत पे? तो जवाब है नहीं। उसमें वीकनेस। स्कॉलर्स कहते हैं कि नहीं, वो ये अल्लाह की मोहब्बत, पहली बात तो ये है कि आप मखलूक की आपस में मोहब्बत को इक्वेट नहीं कर सकते अल्लाह की मोहब्बत के साथ। अल्लाह ताला ने खुद कुरान मजीद के अंदर बताया है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के थ्रू समझाने की कोशिश की है। सूरह आल इमरान की बहुत मशहूर आयत है। अल्लाह कहते हैं कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह, ए नबी कह दीजिए कि अगर तुम्हें अल्लाह से मोहब्बत है, यानी कि यार्डस्टिक क्या है किसी को ये कहने के लिए कि मुझे अल्लाह से मोहब्बत है, उसकी यार्डस्टिक ये है फत्तबिऊनी युहिब्बुकुमुल्लाह, कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करे। सो फॉलोइंग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, यानी कि जितना किसी मुसलमान के दिल में सुन्नत पर अमल करने की मोहब्बत ज्यादा है, इट इज एन ऑटोमेटिक रिफ्लेक्शन के उसकी अल्लाह से मोहब्बत ज्यादा है। और फिर आगे अल्लाह कहते हैं युहिब्बुकुमुल्लाह, उसका नतीजा ये निकलेगा क्योंकि फिर अल्लाह वापस भी आपसे मोहब्बत करेगा। यानी कि ये सिर्फ ये नहीं है कि आपको अल्लाह से मोहब्बत का दावा है, अगर आप इस दावे में सच्चे हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा में, तो आगे से अल्लाह की गारंटी है कि अल्लाह ताला भी आपसे मोहब्बत करेगा। फिर उसकी मैनिफेस्टेशन ये होती है कि अल्लाह ताला अपने तरीके से उसका इजहार करता है जिसको लोग नहीं समझ पाते। मसलन फॉर एग्जांपल जामे तिरमिज़ी की सही रवायत है कि अल्लाह जिसके साथ मोहब्बत कर लें अल्लाह उसको मसाइब में मुब्तला कर देते हैं। तो अब आप देखें ये अल्लाह ताला का फ्रेम ऑफ वर्क क्या है कि वो बंदा समझ रहा है कि अल्लाह मुझसे नाराज है, मैं ही क्यों, हालांकि अल्लाह तो आपसे मोहब्बत करते हैं इसलिए आपको आजमा रहे हैं। और अल्लाह ने आपको ये भी समझाया है अल्लाह आपको आपकी इस्तिताअत से ज्यादा आजमाएंगे ही नहीं, ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा। तो ये इस तरह की चीज है कि आप इसको समझ जाए ना तो वो कहते हैं ना एवरीथिंग विल फॉल इन प्लेस। लोग बल्कि ताना देते हैं, लोग दीनदार होते हैं ना, नमाजी परहेजगार, उनको कहते हैं यार देख तेरे से बेहतर तो हम लोग हैं, हम ना नमाज पढ़ते हैं, अल्लाह ने हमें सब कुछ दिया हुआ है। जो ज़ीशान भाई ने हदीस पे थे, दैट इज द रियल रिफ्लेक्शन ना कि अल्लाह ताला ने उसको आजमाइश में क्यों डाला, बिकॉज अल्लाह लव्स हिम। एक स्कॉलर कहते हैं कि लोग जो पूछते हैं ना कि अल्लाह मुझसे खुश है या नाराज है, एक स्कॉलर कहते हैं अगर तुम पे आजमाइश आती है ना और वो आजमाइश तुम्हें अल्लाह के करीब कर देती है ना, दैट मीन्स कि वो आजमाइश एक ब्लेसिंग है तुम्हारे लिए। और इसके बरक्स तुम्हारे पे कोई आजमाइश आती है, तुम गालियां देना शुरू करते हो, लोगों को बुरा भला कहते हो, अल्लाह को नाउजुबिल्लाह बुरा भला कहते हो, अल्लाह से दूर हो जाते हो ना, तो दैट इज अ काइंड ऑफ पनिशमेंट फॉर यू इन दिस वर्ल्ड। जो हदीस की बात हो रही थी, सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला जब अपने किसी बंदे से मोहब्बत करते हैं ना तो अल्लाह ताला सबसे पहले जिब्राइल अलैहिस्सलाम को बुलाते हैं। उनको बुला के कहते हैं जिब्राइल मैं फलां इब्ने फलां से मोहब्बत करता हूँ, यहाँ स्टॉप करें आप, फलां इब्ने फलां आप भी हो सकते हैं। आपका नाम लेकर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं इस बंदे से मोहब्बत करता हूँ, जिब्राइल तुम भी इससे मोहब्बत करो। जिब्राइल अलैहिस्सलाम उस बंदे से मोहब्बत करते हैं, फिर आसमान में, बिकॉज ही इज द हेड ऑफ द एंजल्स, वो आसमान में ऐलान करते हैं कि अल्लाह फलां इब्ने फलां से मोहब्बत करते हैं, तुम सब एंजल्स भी मोहब्बत करो। कैन यू काउंट द नंबर ऑफ एंजल्स? आप सुभान अल्लाह चेक करें, वो सब एंजल्स एक इंसान से मोहब्बत करते हैं, उस एक इंसान से, फिर उस इंसान की मोहब्बत जमीन में अहले दुनिया में फैला दी जाती है। आप मतलब सुभान अल्लाह अली भाई, कौन सा रिलेशनशिप ऐसा होता है? तब इफ नॉट अल्लाह फिर कौन है? बेशक कोई भी रिलेशनशिप ऐसा नहीं होता। तो अल्लाह ताला की मोहब्बत इंसान के लिए एक बहुत बड़ा गिफ्ट है, वी शुड स्ट्राइव फॉर इट। मैं इंशाल्लाह मेंशन करता हूँ कुछ चीजें जो कि कुछ क्वालिटीज जो अल्लाह ताला ने खुद बयान फरमाई है कि अल्लाह ताला किन से मोहब्बत करता है।
یا کن کوالٹیز والے لوگوں سے محبت کرتا ہے. اس میں نمبر 1 جو ذیشان بھائی نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ جو بھی انسان جو بھی مسلمان اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرے گا اللہ تعالیٰ اسے محبت کرے گا. نمبر 2 اللہ لوز دوز ہو آر گاڈ کانشیس یعنی متقین. جو آپ نے شروع میں بتایا کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ کو جانتے ہیں اپنی ڈیلی لائف میں اللہ کا تقویٰ اختیار کرتے ہیں, ہر فیصلہ کرنے سے پہلے سوچتے ہیں کہ یہ فیصلہ یہ چوائس ہاں رب کیا سوچے گا, کانشیس ہوتے ہیں, اللہ ان سے محبت کرتا ہے اینڈ اٹ کین بی یو. ٹھیک ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ ان سے محبت کرتے ہیں جو اپنے آپ کو صاف ستھرا رکھتے ہیں, جن کا یعنی اسلام از ناٹ اے آپ سمجھ لیں کہ ایسا ریلیجن نہیں کہ جو صرف آپ کو کہتے ہیں کہ آپ اسپرچل ہو جاؤ, آپ کی ڈیلی لائف کے جو معاملات ہیں اس میں بھی اسلام موٹیویٹس یو ٹو بی پیور ٹو بی کلین. اللہ تعالیٰ مطہرون سے محبت کرتے ہیں. اس کے بعد اللہ تعالیٰ ٹرسٹ کرنے والوں سے, جو لوگ اللہ تعالیٰ پہ ٹرسٹ کرتے ہیں ان سے محبت کرتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ از وردی کہ آپ اللہ تعالیٰ پہ بلائنڈ ٹرسٹ کریں. اس پوری دنیا میں آپ کسی بھی بلائنڈ ٹرسٹ نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ پہ آپ بلائنڈ ٹرسٹ کر سکتے ہیں. ذیشان بھائی نے ایک ایونٹ میں ایک ایکٹیویٹی کرائی تھی کہ انہوں نے کہا تھا کہ آپ نا مجھے پکڑیں, میرا ہاتھ پکڑیں اور آپ نا ذرا لین کریں اور آپ نے یہ امیجن کرنا ہے کہ میں آپ کو چھوڑوں گا نہیں. ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو چھوڑیں گے نہیں اف یو آر ریئلی ٹرسٹنگ ہم. بے شک. اس کے بعد اللہ تعالیٰ کہ سوری یہ مجھے ٹرسٹ کرتا ہے لیکن پھر بھی اس کو جو ہے نا وہ تردد ہو رہا تھا کہ چھوڑنا دے. آپ انسان ہیں نا, بلائنڈ ٹرسٹ تھوڑا سا آ گیا تھا مسٹریس. اس کے بعد اللہ تعالیٰ توبہ کرنے والوں سے محبت کرتے ہیں. آپ سے جتنی دفعہ مرضی گناہ ہو رہا ہے, آپ کی ہر دفعہ توبہ اگر سچی ہے اللہ لوز یو. ٹھیک ہے. یو آر ناٹ اے بیڈ پرسن. اللہ تعالیٰ مقسطین سے محبت کرتے ہیں. ہو آر المقسطین. آج کل ہم دیکھتے ہیں بہت انجسٹس ہے ہماری سوسائٹی میں, ہر طرف, ایون گھروں میں انجسٹس ہے. بالکل. یو شوڈ اسٹارٹ فرام یور سیلف. آپ بھی انجسٹس کرتے ہیں. اف یو آر ناٹ امنگ دم جو انجسٹس کرتے ہیں, یو آر اے جسٹ پرسن. اللہ سبحانہ و تعالیٰ لوز یو اینڈ یو ول بی ون آف دم جو کہ اللہ کے شیڈ کے انڈر ہوں گے قیامت والے دن. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایسے بندوں سے محبت کرتے ہیں جو کنسسٹنٹ ہے اپنی ڈیڈز میں. پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم ہے اللہ تعالیٰ لوز دوز ڈیڈز جو کہ آپ کنسسٹنٹلی کریں چاہے وہ تھوڑا کام ہو. یعنی آپ ایک ذکر مثال کے طور پہ آپ اس کو ہیبٹ بنا لیں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ ول لو یو. اور لاسٹ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ صابرون سے, صبر کرنے والوں سے اور محسنین سے محبت کرتے ہیں. یعنی جو لوگ مشکلات میں صبر کرتے ہیں, شور نہیں مچاتے, ٹھیک ہے, اور اپنے آپ کو برا بھلا نہیں کرتے, اپنا گربان نہیں چاہ کرتے, اللہ کے فیصلے پہ صبر کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان سے محبت کرتے ہیں. فار ایگزامپل لاسٹ حدیث ریگارڈنگ دس, آپ نے وہ یقیناً سنی ہوگی ایک حدیث جب کسی مسلمان کے ایک بچہ فوت ہوتا ہے, اور آئی ریئلی وانٹ ایوری ون ٹو پلیز امیجن دس سچویشن. ایک انسان کے لیے نا اپنی اولاد بہت پیاری ہوتی ہے, میرا خیال ہے باقی سب بلیسنگ سے پیاری اپنی اولاد ہوتی ہے. آپ کا چھوٹا بچہ اللہ تعالیٰ اپنے پاس بلا لیتے ہیں, فوت ہو جاتا ہے, انسان اس پہ شور نہیں کرتا, صبر کرتا ہے, اللہ کی تعریف کرتا ہے کہ اللہ کا فیصلہ تھا, اللہ نے اللہ کی چیز سے اللہ نے واپس لے لی. بالکل. اللہ تعالیٰ فرشتوں کو بلا کے پوچھتے ہیں, حدیث کا مفہوم ہے اللہ تعالیٰ فرشتوں کو بلا کے پوچھتے ہیں تم میرے بندے کی اولاد یا وہ لے کے آؤ اپنے پاس. تو اگلی جو لائن ہے حدیث کی وہ بڑی انپورٹنٹ ہے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تم اس کی آنکھوں کی ٹھنڈک لے کے آئے ہو. اللہ سبحانہ و تعالیٰ انڈرسٹینڈز یور ایموشنز ایز ویل. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نوز اینڈ ایکنالجز یور ایموشنز ایز ویل. اللہ کہتے ہیں تم اس کی آنکھوں کی ٹھنڈک لے کے آئے ہو. میرے بندے نے کیا کہا تھا, حالانکہ ہی نوز کہ کیا کہا تھا. اللہ تعالیٰ کا اسٹائل ہے نا, اللہ تعالیٰ کا پوچھنے کا اسٹائل ہے, اور اللہ تعالیٰ کا آپ کو فیل کرانے کا اسٹائل ہے کہ دس از ہاؤ آئی تھنک اباؤٹ یو. بالکل. اللہ تعالیٰ پوچھتے ہیں کہ تم اس نے آگے سے کیا رسپانس دیا تھا. فرشتے کہتے ہیں اللہ اس نے آپ کی تعریف کی تھی. اللہ کہتے ہیں گو اینڈ بلڈ فار ہم اے پیلیس ان جنہ, اور اس کا نام رکھو بیت الحمد, ہاؤس آف پریز. دس از the love of اللہ سبحانہ و تعالیٰ اینڈ سی وٹ یو آر مسنگ. کیا بات ہے, کیا بات. سبحان اللہ. میں اسی سے مجھے یاد ہے, مجھے ایک آنٹی تھی, انہوں نے وائس میسج کیا, کافی رو رہی تھی, اور وجہ یہ تھی ان کی 14 سالہ بچی تھی, بیچاری کو بیمار تھی تو ڈیتھ ہو گئی اس کی. تو بڑی ان کی آواز میں بھی کرب تھا, اور آئی کوڈ ریئلی انڈرسٹینڈ کہ واقعی ایک ماں کے لیے کتنا بڑا یہ واقعہ ہے. تو لیکن جو انہوں نے بات کی نا وہ زیادہ بہت وہ تھی, اس میں تکلیف بہت تھی ان کی آواز میں. وہ یہ تھی کہ انہوں نے کہا کہ علی بھائی میں ہر چیز پہ صبر کر گئی ہوں, اور آئی نو کہ ٹھیک ہے اللہ کی طرف سے تھا, لیکن نا میری بیٹی نا بہت اٹیچ تھی مجھ سے, اور وہ نا اندھیرے میں سو نہیں پاتی تھی. میں اس کے ساتھ سوتی تھی تو لائٹ جلا کے سوتی تھی, تو اب نا مجھے انگزائٹی ہوتی, قبر میں تو اندھیرا ہے, کیا کر رہی ہوگی وہ اس وقت, قبر میں کیا ہوگا اس کا. تو پھر وہ رونے لگی. تو میں نے پھر انہیں کہا کہ دیکھیں بالکل میں سمجھتا ہوں آپ کے جذبات کو, لیکن آپ یہ کیوں نہیں سوچتی کہ پہلے وہ آپ کے ساتھ تھی, اب وہ اپنے خالق کے ساتھ ہے. تو خالق تو پتہ نہیں آپ سے بھی کتنی محبت اس سے کرتا ہے. تو یہ آپ مت سوچیں کہ ابھی وہ اس وقت کس حال میں ہوگی. خالق جس طرح آپ اس سے سلاتی تھی, رات کو سکون دیتی تھی, پیار کرتی تھی, تو سوچیں اللہ اس کا کتنا خیال کر رہا ہوگا. تو اٹس آل اباؤٹ ایزیومنگ اباؤٹ اللہ, جیسے آپ نے شروع کہا تھا کہ وٹ از دی ایزمپشن. تو سبحان اللہ اس چیز نے انہیں اتنا کام ڈاؤن کیا. بات اصل میں صرف اتنی ہے کہ نا ہمیں ایسے موقعوں پہ نا بس ایک وہ پازیٹیو ری انفورسمنٹ چاہیے ہوتی ہے کہ اور اللہ نے کتنی ری انفورسمنٹ دی ہے قرآن میں, بار بار اپنے وعدے یاد دلائے ہیں کہ اللہ کیا کرے گا تم لوگوں کو پنش کر کے. سورہ نساء میں اللہ نے کہا اگر تم شکر کرتے ہو, اگر تم استغفار کرتے ہو,